वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपके खिदमत में फिर एक नए वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि अल्लाह के फज़ल व करम से अच्छे होंगे। इससे पहले वीडियो में हम आप लोगों को दुरूद इब्राहिम याद कराए थे। आज मैं दुआए कुनूत याद कराएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुअमिनु बिक। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुअमिनु बिक। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुअमिनु बिक। नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर। व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर। व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर। ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك। ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك। ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك। اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى۔ اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى۔ اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى۔ اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك۔ اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق۔ अगर इस वीडियो को अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।